यार यूट्यूब चैनल पर आप सबका खैर मकदम है। नाजरीन, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में बताया था कि अगले एपिसोड में हम उन 26 आयात पर बात करेंगे जिन्हें वसीम रिजवी ने तशद्दुद आमेज़ करार देकर पिटीशन में शुमार किया है। नाजरीन, ये क़तअन ज़रूरी नहीं कि वसीम रिजवी जैसे नादानों के एतराज़ात पर जवाब दिया जाए, बल्कि ये इसलिए ज़रूरी है कि हम एक इज्तिमाई माशरे में रहते हैं जहाँ बहुत सारी अक़वाम एक साथ रहती हैं, और मौजूदा हालात तो ऐसे हैं कि कम्यूनल पोलराइजेशन को बढ़ावा देने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया जाता। ओपी इंडिया नामी मीडिया ने तो स्पेशल 26 के नाम से इन आयात की जामे फहरिस्त जारी कर दी है। इनकी रिपोर्ट कहती है कि ये 26 आयात, जिसकी इंतहाई तर्जुमानी की वजह से इस्लाम की शनाख्त, अस्करियत पसंदी, बुनियाद परस्ती, इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी हो चुकी है। वसीम रिजवी की मौत की धमकी, 10-11 लाख का इनाम, इसके अलावा कौमी अक़लियती कमीशन ने माफ़ी का मुतालबा भी किया है। ख़ुद वसीम रिजवी के मुताबिक ये आयात खुदा के पैगाम के नाम पर बच्चों के कच्चे जहनों में जहर और नफ़रत के बीज बोते हैं, दूसरे मज़ाहिब के ख़िलाफ़ होते हैं और दहशतगर्द तंजीमों में शामिल करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। नाजरीन, बिल्कुल यही बात हम आपको वसीम रिजवी के ताल्लुक़ से कहना चाहते हैं कि दीगर मज़ाहिब के लोग जिन्हें ये तक नहीं मालूम कि कुरान में मेहरबानी, माफ़ी, अफ़्व दरगुज़र के अल्फाज 300 से ज़ायद मरतबा इस्तेमाल हुए हैं, दूसरे मज़ाहिब का एहतराम करने की सख्त ताकीद आई है, वहाँ अगर किसी की नज़र इन 26 आयात पर पड़ जाए तो फिर वो कितना ही दानिश्वर क्यों न हो, इस्लाम से तो मुतनफ़िर होगा ही, क्योंकि ये आयात अपने ज़िमन से या कॉन्टेक्स्ट से हटा कर बयान की गई हैं। वसीम रिजवी ने तो फिर भी बच्चों की बात की है। इन आयात को बग़ैर कॉन्टेक्स्ट के अगर देखा जाए तो दानिश्वर से दानिश्वर इंसान भी गुमराह हो सकता है। अज़ीज़ नाज़रीन, सबसे पहले वो 26 आयात नोट कर लें जिन्हें हम बताएंगे। सूरत अल-बक़रा आयत 191, चैप्टर 2 वर्स 191। सूरत आल इमरान आयत 151, चैप्टर 3 वर्स 151। सूरत अन-निसा आयात 56, 89, 101, चैप्टर 4 वर्सेस 56, 89, 101। सूरत अल-माइदा आयात 14, 51, 57, चैप्टर 5, 14, 51, 57। सूरत अल-अनफाल आयात 65 और 69, चैप्टर 8, 65 एंड 69। सूरत अत-तौबा आयात 5, 14, 23, 28, 29, 37, 58, 111, 123, चैप्टर 9, 5, 14, 23, 28, 29, 37, 58, 111, 123। सूरत अल-अनबिया 98, चैप्टर 21 वर्स 98। सूरत अस-सजदा आयत 22, चैप्टर 32 वर्स 22। सूरत अल-अहज़ाब आयत 61, चैप्टर 33 वर्स 61। सूरत अल-फुस्सिलात आयात 27 और 28, चैप्टर 41 वर्स 27 एंड 28। सूरत अल-फतह आयत 20, चैप्टर 48 वर्स 20। सूरत अत-तहरीम आयत 9, चैप्टर 66 वर्स 9। नाजरीन, आज हम सूरत आल इमरान की 151वीं आयत पर बात करेंगे। नाजरीन, ज़रा ध्यान दें, खुदा ताला का फरमान है कि अनक़रीब वो वक्त आने वाला है जब हम मुनकिरीन हक़ के दिलों में रोब बिठा देंगे, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह के साथ उनकी खुदाई में शरीक ठहराया है, जिनके शरीक होने पर अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की। उनका आखिरी ठिकाना जहन्नम है और बहुत ही बुरी है वो क़यामगाह जो उन जालिमों को नसीब होगी। We shall cast terror into the hearts of those who disbelieve because they joined others in worship। जी हाँ नाजरीन, यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि because they joined others in worship with Allah for which He had sent no authority, their abode will be the fire and how evil is the abode of the zalimun। इस आयत का पस मंज़र देखें नाजरीन। जंग उहद का मौका है। जंग बदर के बाद मुसलमानों का मदीने में जीना मुश्किल हो गया था। लोग
دو گروہوں میں بٹ گئے تھے۔ یہود و نصارہ، جنہیں اہل کتاب بھی کہا جاتا ہے، کا ایک گروہ ہو گیا تھا، اور دوسرا گروہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا۔ مسلمانوں کی چھوٹی سی جماعت کے لیے چاروں طرف سے خطرہ منڈلا رہا تھا، حتیٰ کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر حملے کا خوف بڑھتا گیا، رات رات بھر پہرے دیے جاتے۔ ایسے میں ان معاملات کا طے کرنا ضروری تھا کہ ان اہل کتاب اور منافق مسلمانوں کے ساتھ کیا معاملہ کریں جو خدا کے راستے میں رکاوٹیں ڈال رہے تھے۔ حالانکہ ہجرت کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطراف مدینہ کے یہودی قبائل کے ساتھ جو معاہدے کیے تھے، جی ہاں ناظرین، باقاعدہ معاہدے کیے گئے تھے، اور کسی سے زبردستی اللہ کی جے جےکار کرنے کو نہیں کہا گیا تھا۔ مدینے کے قبائل نے ان کانٹریکٹ کا ذرہ برابر لحاظ نہیں کیا۔ جنگ بدر میں تو پھر بھی یہ لوگ بتوں کو پوجنے والوں کے ساتھ تھے۔ اب یوں ہوا کہ قریش، جو پہلے سے ہی جنگ بدر میں شکست کھا کر خار کھائے بیٹھے تھے، انہیں اور دوسرے قبائل کو مسلمانوں کے خلاف اکسانے میں لگے۔ یہ یہودی جماعتیں بنو نذیر اور بنو قینقاع تھیں۔ بنو قینقاع جو زیادہ ہی تکلیف دے رہے تھے، جب انہیں اطراف مدینہ سے باہر کر دیا گیا تو دوسرے یہودی قبائل بھی بھڑک اٹھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ 3000 کا لشکر جرار مدینے پر حملہ آور ہو گیا، جو جنگ احد کے نام سے جانی جاتی ہے۔ نبی کے ساتھ صرف 1000 آدمی اور آدھے راستے میں 300 نے ساتھ چھوڑ دیا، جس سے کچھ اور مسلمانوں کا بھی حوصلہ پست ہونا یقینی تھا، اور کچھ منافقین نے تو دوران جنگ میں بھی مسلمانوں کے درمیان فتنہ انگیزی کرتے رہے۔ یہی وہ موقع تھا جب منافقین کا عمل دخل کھل کر سامنے آیا کہ کس طرح ساتھ رہ کر مخالف ٹیم کا بھی ساتھ دے رہے تھے۔ ناظرین ذرا غور کریں، یہ منافق ٹھیک اسی طرح تھے جو اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ، ان اقوام پر بھی کتاب تو نازل ہوئی تھی، ایک خدا کی تعلیم بھی دی گئی تھی، مگر انہوں نے اس ایک خدا کے ساتھ دیگر خداؤں کو بھی شامل کر لیا گیا تھا، جو اس آیت میں مشرکین کے نام سے پکارے گئے ہیں۔ آیت میں انہی اہل کتاب سے خطاب ہے کہ جس طرح انہوں نے خدا کے ساتھ شریک ٹھہرانے کی جرت کی ہے، اسی طرح ان کے دلوں پر خوف طاری کر دیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے خدا کی یکتائی کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے۔ قرآن کے اس فلسفے کو ذہن میں رکھیں کہ یہاں مشرکین، جن کے آباء و اجداد دین حق پر تھے، بتدریج دین حق میں دیگر خداؤں کو شامل کرنے لگے۔ لہٰذا خدا کا فرمان ہے کہ اس رعایت کی بنیاد پر ان کے دلوں پر خوف مسلط کر دیا جائے گا۔ ناظرین، اہم بات یہ ہے کہ ہندوستان میں گھر واپسی والے فلسفے پر غور کریں اور خود ہی طے کریں کہ سچائی کیا ہے، اور یہ بھی کہ اس آیت میں تشدد کا پرچار کہاں ہو رہا ہے۔ مزید آیات پر ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں بات کریں گے۔ سالار یوٹیوب چینل سے جڑنے کے لیے آپ تمام کا شکریہ۔